बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे भाइयों, दोस्तों, जुमा मुबारक के दिन 41 बार प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए कलिमात पढ़ने से रब्बे काबे की कसम, घर ही छोटा पड़ जाएगा मगर घर से दौलत कभी खत्म न होने का नाम लेगी। ये अमल न सिर्फ आप जुम्मे मुबारक के रोज दौलत के लिए कर सकते हैं, बल्कि आप इसको अपनी हर किस्म की छोटी बड़ी हाजत के लिए भी कर सकते हैं। जिस भी मकसद के लिए आप इस वजीफे को पढ़ोगे, आपका वो मकसद इंशाअल्लाह 3 दिनों के अंदर अंदर पूरा हो जाएगा। आपका मकसद कोई भी हो, आपकी हाजत जितनी मर्जी बड़ी हो, आपकी परेशानी कोई भी हो, आप जिस भी मकसद के लिए इस वजीफे को पढ़ेंगे, आपका वो मकसद इंशाअल्लाह 3 दिन के अंदर अंदर पूरा हो जाएगा। आप चाहे ये वजीफा अपनी शादी के लिए कर रहे हैं, आपकी शादी नहीं हो रही है, इसके लिए कर रहे हैं, आपको इसमें भी कामयाबी मिलेगी। आप बेरोजगार हैं, आपको कोई काम नहीं मिल रहा और आप इसके लिए भी ये वजीफा कर सकते हैं। आपके दुश्मन हैं, उनसे छुटकारा पाने के लिए भी आप इस वजीफे को कर सकते हैं। किसी के दिल में आप अपनी मोहब्बत पैदा करना चाहें तो इस अमल के लिए भी आप ये वजीफा कर सकते हैं। आपकी कोई भी हाजत हो, कोई भी मकसद हो, आप इस वजीफे के जरिए अपना मकसद पूरा कर सकते हैं। आपने जुमे मुबारक के रोज नमाज असर के बाद सलामुन कौलुन मिर रब्बिर रहीम को 313 मरतबा पढ़ें। फिर अपने मकसद के लिए अल्लाह से दुआ मांगे, इंशाअल्लाह हर किस्म की रुकावट दूर हो जाएगी और हर किस्म की परेशानी उसी वक्त खत्म हो जाएगी। अगर कोई शख्स बीमार है, इस वक्त कोई भाई बहन ऐसी नहीं होगी जो इस बात का इनकार कर सके कि हमारी फैमिली में तो कोई बीमार नहीं रहता। छोटी मोटी बीमारी हर घर में मौजूद होती है, बीमारी छोटी हो या फिर बड़ी। जुमे मुबारक के रोज नमाज असर के बाद 313 मरतबा सलामुन कौलुन मिर रब्बिर रहीम पढ़कर अव्वल आखिर 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ लें और फिर खड़े होकर पानी पर दम कर दें। इस पानी को बावजू हालत में घर में मौजूद बीमार शख्स को पिला दें। इंशाअल्लाह पहले ही जुमे आप इस आयत का मौजज़ा अपनी आंखों से देखेंगे कि इसकी बीमारी जड़ से खत्म हो जाएगी। अगर फिर भी बीमारी नहीं जा रही तो मुसलसल 3 जुमे बिला नागा इस अमल को जारी रखें। इस अमल के बहुत फवायद हैं। अल्लाह पाक ने इस अमल के जरिए बहुत ज्यादा बीमार बहन भाइयों को सेहत अता की है। जोड़ों के दर्द के लिए जादुई नुस्खा है। अगर किसी बहन भाई के जोड़ों में सख्त दर्द हो और वो दर्द ठीक ना हो रहा हो तो उसको चाहिए कि 1 पाव अदरक, 1 पाव लहसुन और आधा किलो गाय का घी ले। अदरक और लहसुन को अलग अलग पीस लें और उनका अलग पेस्ट बना लें। रोजाना 1 चम्मच अदरक और 1 चम्मच लहसुन लें और 3 चम्मच घी लेकर अदरक और लहसुन का पेस्ट बनाकर हल्की आंच में भूनकर हस्बे जरूरत नमक भी डाल लें। जब तैयार हो जाए तो ठंडी होने पर बावजूद सूरह यासीन पढ़ना शुरू करें और सलामुन कौलुन मिर रब्बिर रहीम पर पहुंचे तो इस आयत को 40 मरतबा पढ़ें और सूरह यासीन खत्म कर दें। इसके बाद भुजिया पर दम करें और रोजाना इसी तरकीब से तैयार करें और 21 दिन तक खाएं। इंशाअल्लाह जोड़ों का दर्द खत्म हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, ये एक ऐसी आयत है जिससे जिन्नात बहुत खौफ महसूस करते हैं। इसी हवाले से एक भाई ने इस्लामिक टीचर के व्हाट्सएप नंबर पर तफसीली मैसेज किया था, वो आपके सामने रखना चाहते हैं। कहते हैं, मैं गवर्नमेंट मुलाजिम हूँ, 2 साल का था। वालिद साहब दुनिया फानी से कूच कर गए। वालदा साहिबा का निकाह दादाजी ने चचा से कर दिया। चचा ने मुझे कभी वालिद की कमी महसूस नहीं होने दी। चंद साल पहले मेरी शादी मामूजात से हुई, जिसकी पहले 2-3 जगह से मंगनी टूट चुकी थी। जब मेरी मंगनी हुई तो मुझे तरह तरह की तकलीफें शुरू हो गईं। एक दिन मैं बेड पर सोया हुआ था तो जैसे किसी ने मुझे उठाकर जमीन पर पटक दिया हो। उसी दौरान घर पर फोन आया कि आज तुम्हारी मंगेतर को कुछ हो गया है, उसको डॉक्टर के पास लेकर गए हैं। हमें कई लोगों ने बताया कि लड़की पर जिन्नात हैं, तुम यहाँ रिश्ता ना करो। मैंने कहा, ये तो ऐसी ही बातें हैं, बीमार तो हर इंसान हो सकता है। आखिर मेरी शादी बड़ी धूमधाम से हो गई। इस्लामिक टीचर सच कहते हैं कि शादी की जगह सादगी से करें तो वो बहुत कामयाब रहेगी। अब तो सबको मैं यही मशवरा देता हूँ। शादी के बाद भी मेरी बीवी को कई बार दौरा पड़ा तो यही कहा गया कि माँ बाप से जुदा होने का सदमा वगैरह। पहली रात भी मैंने कुछ अजीब अजीब बातें महसूस की, जैसे वो जबरदस्ती खुश होने की कोशिश कर रही है। 10-12 रोज बाद फिर उसे पहली वाली तकलीफें शुरू हो गई। कभी डॉक्टर, कभी पीरों फकीरों के चक्कर शुरू हो गए। मेरी कोई भी छुट्टी सुकून से ना गुजरती। जब से शादी हुई घर में टूट फूट, लड़ाई झगड़े, बेबरकती पैदा होना शुरू हो गई।
کوئی بھی میری بیوی کے مزاج کے خلاف بات کرتا تو بہت شدید نقصان اٹھاتا۔ ایک دن پاؤں میں شدید درد ہوا، بظاہر کوئی چوٹ وغیرہ یہ رپورٹ میں کچھ نہ آیا۔ گھر گیا تو بیوی بڑے عجیب لہجے میں بولی، سناؤ پاؤں کا۔ میں ایک دم ڈر گیا۔ کہنے لگی، مجھ سے معافی مانگو۔ میں نے معافی مانگی تو میرا پاؤں فوراً ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد تو جنات براہ راست ہم سے بات کرتے اور کہتے کہ اس لڑکی کو طلاق دے دو۔ ہم نے کہا تم ان کے والدین سے کہتے کہ ان کا نکاح مت کرو، اب تو ہم نکاح میں بندھ گئے ہیں۔ کہتے کہ ہمارا بھی اسی سے نکاح ہو چکا ہے، اس کو آزاد کر دو ورنہ بہت نقصان اٹھاؤ گے۔ تب ہمیں یقین آیا کہ واقعی جنات کسی انسان پر بھی آ سکتے ہیں اور انسانوں سے باتیں بھی کر سکتے ہیں۔ جنات نے ہمارے جینا دن بدن دو بھر کر دیا۔ چونکہ میری پوسٹنگ دوسرے شہر میں تھی اور میں ہفتے میں صرف ایک دن گھر آتا تھا، پھر میرے انکل نے مجھے ایک دن کہا کہ تم اپنی بیوی کو لے کر دوسرے شہر میں چلے جاؤ، شاید وہاں یہ ٹھیک ہو جائے۔ میں نے کرائے پر مکان لیا اور اپنی بیوی کو لے کر وہاں شفٹ ہو گیا۔ وہاں میری بیوی نے ٹھیک کیا ہونا تھا، وہاں تو جنات نے میرے ناک میں دم کر دی۔ دفتر سے گھر آتا تو ہر چیز الٹی ہوتی، گھر کا تہس نہس مچا ہوتا۔ میں رات کو سوتا تو مجھے بستر سمیت اٹھا کر زمین پر پٹک دیتے۔ ہر وقت ٹینشن، ڈپریشن، پریشانی، نوکری میں مسائل پیدا ہونا شروع ہو گئے، مگر میں نے بھی پکا فیصلہ کر لیا کہ اب ان جنات کی بات نہیں ماننی، ان سے جو ہو سکتا ہے کر لیں۔ میں اب ہر وقت باوضو رہتا ہوں۔ میں نے 1 سال قبل اسلامک ٹیچر چینل پر سلام قول من رب الرحیم کے معجزات والی ویڈیو دیکھی تھی۔ میں نے جمعہ مبارک کے علاوہ بھی ہر نماز میں اس کو پڑھنا شروع کر دیا، جس کی وجہ سے جنات میری بیوی پر تو آتے مگر مجھے کچھ نقصان نہیں پہنچاتے۔ میرے سسرال کے گھر بیری کا درخت تھا، میرے انکل نے وہ اکھڑوا دیا۔ بس اس دن کے بعد سے وہ جنات میرے انکل کے سخت خلاف ہو گئے۔ میرے انکل کی حالت دن بدن خراب ہونا شروع ہو گئی اور چند دنوں بعد ان کی وفات ہو گئی تو جنات کی حاضری میری بیوی پر ہو گئی اور جنات کہنے لگے، ہم نے کہا تھا کہ اس کو چھوڑ دو، تم لوگ ایسا نہیں کر رہے، تم لوگوں نے ہمارے کئی لوگ جلا دیے ہیں، اب ہم بھی تمہارے بچے بچے پر آئیں گے، تباہ و برباد کر کے رکھ دیں گے۔ میرے بھتیجے بھتیجیاں بیمار ہو گئے، میری بھابھی اور بھائی بیمار ہو گئے، میرے رشتہ دار حتیٰ کہ ہمسائے تک بیمار ہو گئے۔ پھر میں نے ہمت کر کے جنات کی بات مان لی اور کچھ دنوں کے لیے بیوی کو میکے بھیج دیا اور سلام قول من رب الرحیم کو خوب پڑھنا شروع کر دیا۔ گھر میں پہلے کوئی نماز نہیں پڑھتا تھا، میں بھی صرف جمعے کی نماز پڑھتا تھا، مگر ان واقعات کے بعد الحمدللہ ہمارے گھر میں سب نمازی ہیں اور ہر روز سلام قول من رب الرحیم کی صبح و شام تسبیح کرتے ہیں۔ اب آہستہ آہستہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا اور جنات نے میری جان چھوڑ دی اور میری بیوی بھی بالکل ٹھیک ہو گئی۔ پیارے دوستو، سلام قول من رب الرحیم پڑھنے کے اور اس کے معجزات کے اور بھی بہت سارے واقعات ہیں، مگر ایک واقعہ سنانے پر بہت زیادہ وقت لگ جاتا ہے، لہٰذا آپ سے آخر میں گزارش یہی ہے کہ آپ بھی جمعہ مبارک میں اور اس کے علاوہ بھی اٹھتے بیٹھتے سلام قول من رب الرحیم پڑھتے رہا کریں۔ اللہ پاک آپ کی مشکلات کو بہت جلد ختم فرما دیں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے اور آپ سب دوستوں کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آخر میں پیارے دوستو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس فیوچر میں ایسی ہی مزید معلوماتی اسلامک ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن موصول ہوتا رہے۔ شکریہ۔